अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक इंतहाई अहम और सनसनीखेज पेशरफ्त पर, जिसने ना सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि पूरे खित्ते में दिफाई तवाज़ुन को बदल देने वाली बहस को जन्म दिया है। जी हां, बात हो रही है तुर्की की। तुर्की का डिफेंस जॉइंट असीलसान हाल ही में बांग्लादेश का दौरा करके आया है और इस दौरे के बाद ये कयास आराइयां जोर पकड़ रही हैं कि तुर्की बांग्लादेश के साथ ना सिर्फ दिफाई मुआहदे कर रहा है बल्कि शायद वहां अपना फौजी अड्डा भी कायम करने की मंसूबा बंदी कर रहा है। नाजरीन, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि असीलसान है क्या। दरअसल असीलसान तुर्की की सबसे बड़ी दिफाई इंडस्ट्री कंपनियों में शुमार होती है, जो कि एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, कम्युनिकेशंस सिस्टम्स, रडार्स, ड्रोन्स और जदीद वेपन टेक्नोलॉजीज में बड़ी महारत रखती है। असीलसान का दौरा महज दोस्ताना या रस्मी नहीं बल्कि बांग्लादेश की फौजी जदीदकारी के प्लान फोर्सेस गोल 2030 का हिस्सा समझा जा रहा है। यह प्रोग्राम बांग्लादेशी फौज को जदीद बनाने, नए हथियार खरीदने, नेवी और एयरफोर्स को अपग्रेड करने और न्यू मिलिट्री बेसिस बनाने पर मबनी है। अब सवाल यह है कि तुर्की इस खित्ते में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है। इसका जवाब हमें तुर्की की मौजूदा खारजा पॉलिसी में मिलता है। नाजरीन, तुर्की रजब तैयब उर्दगान की हुकूमत ने पिछले चंद सालों में अपनी खारजा पॉलिसी को वसअत दी है। चाहे वो अफ्रीका में मिलिट्री बेसिस हों, कतर में उनका सबसे बड़ा ओवरसीज बेस हो या फिर सोमालिया में तुर्क फौजियों की ट्रेनिंग। तुर्की अपने मिलिट्री पावर प्रोजेक्शन को मजीद बढ़ा रहा है। अब जनूबी एशिया यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और कश्मीर के मामले पर भी तुर्की खुलकर बोलता है। नाजरीन, यहां भारत की तशवीश समझना भी जरूरी है। भारत बांग्लादेश को हमेशा अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर समझता रहा है। 1971 की जंग हो या बाद की मुआशी और तिजारती ताउन की कहानियां, भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात हमेशा करीब रहे हैं। लेकिन हालिया बरसों में चीन और बांग्लादेश में अरबों डॉलर की सरमायाकारी की है, सी पैक और बेल्ट एंड रोड मंसूबे के तहत। लेकिन अब अगर तुर्की भी बांग्लादेश के दिफाई शोबे में दाखिल हो जाता है तो भारत के लिए यह खतरे की घंटी समझी जा रही है। नाजरीन, थोड़ा सा इसके मुमकिन असरात पर भी बात कर लेते हैं। अगर तो वाकई तुर्की बांग्लादेश में मिलिट्री बेस बनाता है तो इसका मतलब होगा तुर्की, पाकिस्तान और चीन मिलकर एक नया पावर ब्लॉक बना सकते हैं, जो भारत की मशरकी सरहद के करीब भी असरअंदाज होगा। तुर्की पहले ही पाकिस्तान के साथ दिफाई टेक्नोलॉजी शेयर कर रहा है और जॉइंट प्रोडक्शन इस हवाले से दोनों ममालिक की हो रही है। चीन के साथ तो दिफाई मुआहदे पाकिस्तान के पहले से ही मौजूद हैं। अब बांग्लादेश के इस इत्तेहाद में शामिल करने का मतलब भारत के लिए मल्टी डायमेंशनल चैलेंज होगा। नाज़रीन, आपके जहन में सवाल आ रहा होगा कि भारत ने इसका जवाब क्या दिया। तो जवाब बड़ा दिलचस्प है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत ने साइप्रस के साथ ताल्लुकात गहरे करना शुरू किए हैं। अब आप सोचेंगे कि साइप्रस इसमें कहां से आ गया। तो याद रखें, साइप्रस तुर्की का जियोपॉलिटिकल हरीफ है। तुर्की और साइप्रस के दरमियान दहाइयों से तनाज़ा चल रहा है, खास तौर पर नॉर्थ साइप्रस के मामले पर। भारत ने हाल ही में साइप्रस को यकीन दिलाया है कि वो उनकी खुद मुख्तारी का हामी है और तुर्की की पॉलिसियों की हमेशा मुखालफत करता रहा है। यह भारत की स्ट्रेटेजिक मूव समझी जा रही है ताकि तुर्की पर सफारती दबाव डाला जा सके। नाजरीन, अब जरा बांग्लादेश के अंदरूनी पहलू को देखते हैं। बांग्लादेश खुद क्यों तुर्की को खुशामदेद कह रहा है? ऐसी क्या वजूहात हैं? तो इसकी कई वजूहात हैं।
پہلی وجہ یہ ہے کہ معاشی طور پر بنگلہ دیش کمزور ہے۔ ترکی بنگلہ دیش کو دفاعی ٹیکنالوجی سستے داموں دے سکتا ہے، جس سے ان کا فورسز گول 2030 جلد مکمل ہو سکتا ہے۔ دوسری وجہ سیاسی ہے۔ موجودہ بنگلہ دیشی حکومت چاہتی ہے کہ بھارت اور چین کے بیچ بیلنس قائم رکھا جائے۔ اس کی تیسری وجہ یہ ہے کہ اسلامی دنیا کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کرنا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ترکی مسلم ممالک میں اپنی نئی شناخت بنانے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ ناظرین، اب اس معاملے میں عالمی طاقتیں کہاں کھڑی ہیں؟ اس حوالے سے امریکہ، یورپ اور نیٹو ترکی کی اسٹریٹجک آزاد پالیسی پر پہلے ہی خائف ہیں۔ اگر ترکی جنوبی ایشیا میں قدم جما لیتا ہے تو مغربی طاقتوں کے لیے نئی مشکل کھڑی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، کیونکہ یہ علاقہ پہلے ہی چین اور امریکہ کے درمیان جیو پولیٹیکل رساکشی کا مرکز ہے۔ اب ترکی جیسے نیٹو ملک کا یہاں فوجی اڈہ بنانا ان کے لیے ایک نئی حیرانگی ہوگی۔ اب آتے ہیں پاکستان پر۔ پاکستان کی خوشی کی بات یہ ہے کہ ترکی اگر بنگلہ دیش میں بیس بناتا ہے تو پاکستان کو بھی اس خطے میں ایک مضبوط اتحادی مل سکتا ہے۔ پہلے ہی پاکستان اور ترکی کے مشترکہ جنگی مشقیں، ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور ڈرون پروگرامز پر تعاون جاری ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں تاہم کچھ تلخی رہی ہے، لیکن ترکی کی موجودگی دونوں کو قریب لانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ ناظرین، ان سب باتوں کے باوجود کیا واقعی ہی ترکی بنگلہ دیش میں فوجی اڈہ بنائے گا؟ یہ سوال ابھی قیاس آرائی ہے۔ سرکاری سطح پر دونوں حکومتوں نے کسی ملٹری بیس کی تصدیق نہیں کی، لیکن ناظرین، دفاعی تجزیہ کاروں کا یہ ماننا ہے کہ اسلحے کی فروخت، ٹریننگ پروگرامز، جوائنٹ ملٹری ڈیولپمنٹ اور بیس کی سہولت سب کچھ مرحلہ وار کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اب ایک اور اہم پہلو پہ بات کرتے ہیں کہ بھارت کے عوامی اور سیاسی رد عمل کیسا ہے۔ بھارت میں اس خبر پر کافی تنقید ہو رہی ہے، کیونکہ بھارت کے میڈیا چینلز پر یہ بحث ہو رہی ہے کہ کیسے بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو اس کا اندازہ پہلے سے نہیں ہوا۔ اس حوالے سے مودی حکومت پر اپوزیشن سوال اٹھا رہی ہے کہ بنگلہ دیش جیسے قریبی پڑوسی کو کیسے ترکی جیسے ملک کے ہاتھوں جانے دیا جائے گا۔ ناظرین، اب آخر میں سوال یہ ہے کہ اس صورتحال میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ پاکستان کو چاہیے کہ وہ ترکی اور بنگلہ دیش دونوں کے ساتھ اپنی ڈپلومیسی مزید مضبوط کرے، اور خاص طور پر اقتصادی تعاون، جوائنٹ پروڈکشن، تعلیمی تبادلوں اور اسٹریٹجک کمیونیکیشن پر کام کرے۔ ناظرین، پاکستان اگر اس موقع کو صحیح طریقے سے استعمال کرے تو خطے میں اپنی پوزیشن مزید مضبوط کر سکتا ہے۔ ناظرین، اب آپ کی اپنی رائے کیا ہے؟ کیا واقعی ہی ترکی بنگلہ دیش میں فوجی بیس بنانے میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا بھارت اس نئے اتحاد کو روک پائے گا؟ اور کیا یہ بلاک خطے میں ایک نئی کولڈ وار کی بنیاد ڈال دے گا؟ اپنی قیمتی رائے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔